दहशत गर्दी का निशाना बनने वाली जाफर एक्सप्रेस 16 रोज बाद बहाल। वफाकी वजीर अमीर मुकाम और रेलवे हुकाम ने ट्रेन को रवाना किया। ट्रेन में 280 से जायद मुसाफिर सवार हैं। जाफर एक्सप्रेस पेशावर से पंजाब और फिर सिंध से होकर कल शाम कोयटा पहुंचेगी। वफाकी वजीर अमीर मुकाम ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, वजीर आजम शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ मुल्क की सलामती के लिए पुरअज़्म हैं। दहशत गर्दों के अज़ाम कामयाब नहीं होंगे। जो बलोचिस्तान की तरक्की रोकना चाहते थे, इन्हें मायूसी हुई। आर्मी चीफ की क़यादत में दहशत गर्दों को शिकस्त होगी। गवादर के इलाके कलमत में फायरिंग, 6 अफराद जाँ बहक। तमाम अफराद गवादर से कराची जा रहे थे। एक शख्स का ताल्लुक मुल्तान से है। पुलिस हुकाम, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कलमत में मुसाफिरों पर फायरिंग के वाक़े की मज़म्मत। कहा, शरपसंद अनासिर बलोचिस्तान के अमन और तरक्की के दुश्मन हैं। शरपसंद अनासिर के मुल्क दुश्मन अज़ाम को कभी कामयाब नहीं होने देंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मज़म्मत करते हुए कहा, दहशत गर्दों ने बुज़दिलाना कार्रवाई करके मासूम लोगों को निशाना बनाया। ऐसी बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ कौम की दहशत गर्दी के खिलाफ पुख्ता अज़्म को कमज़ोर नहीं कर सकती। बलूचिस्तान के ज़िला सोहबतपुर में मुसल्लह अफराद का घर पर हमला। फायरिंग से एक ही खानदान के 7 अफराद जाँ बहक। मुलज़मान ने फायरिंग करके घर को भी आग लगा दी। जाँ बहक होने वालों में मियाँ बीवी और 5 बच्चे शामिल। पुलिस के मुताबिक वाक़या ज़मीन के तनाज़े पर पेश आया। मालाकंद में खौफनाक ट्रैफिक हादसा। सखाकोट में कार नहर में गिर गई। 2 ख़वातीन और बच्चों समेत 5 अफराद जाँ बहक। हादसे में जाँ बहक अफराद का ताल्लुक एक ही खानदान से है। लाशें अस्पताल मुंतकिल। कराची में ट्रैफिक हादसे में एक और घर उजाड़ दिया। कारसाज के करीब कार की मोटरसाइकिल को टक्कर, मियाँ बीवी दम तोड़ गए। कार ड्राइवर के फरार होने की कोशिश, शहरियों ने ड्राइवर को पकड़ लिया। मुश्तइल अफराद ने गाड़ी को भी तोड़ फोड़ का निशाना बनाया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर गाड़ी और ड्राइवर को तहवील में ले लिया। कराची में वाटर टैंकर ने एक और शहरी को कुचल डाला। मंगूपीर में वाटर टैंकर की मोटरसाइकिल को टक्कर, शहरी मौके पर दम तोड़ गया। हादसे के बाद टैंकर ड्राइवर फरार। पुलिस ने वाटर टैंकर तहवील में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया। कराची में जानलेवा हादसा। गवर्नर सिंह कामरान किशोरी की सूबाई हुकूमत और मेयर कराची पर लफ्जी गोलाबारी। कहा, हटा सकते हो तो हटा दो, आवाम के लिए बोलना नहीं छोड़ूंगा। मेयर कराची, आपने मुझे नहीं अल्लाह को जवाब देना है। सियासी खेल मत खेलो। वज़ीर आज़म का IMF से स्टाफ लेवल मुआहदे पर इजहार इत्मीनान। मईशत में इस्तेहकाम और अफरात ज़र में कमी खुश आइंद करार दे दी। स्टाफ लेवल मुआहदे में आर्मी चीफ का किरदार कलीदी रहा। मुखालिफिन कहते थे अब मिनी बजट आएगा, इसके बगैर मुल्क नहीं चलेगा। चैलेंजिंग हालात के बावजूद मिनी बजट नहीं आया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की काबीना इजलास में गुफ्तगू। वफाकी काबीना ने सोलर सार्फिन पर इजाफी टैक्स की मंजूरी रोक दी। वज़ीर तवानाई को नेट मीटरिंग पॉलिसी पर नजरसानी की हिदायत। वज़ीर आज़म और वफाकी वज़रा की सोलर इस्तेमाल करने वाले सार्फिन पर इजाफी टैक्स आयद करने की मुखालफत। काबीना ने सोलर नेट मीटरिंग सार्फिन से मुतालिक नई पॉलिसी मंजूर न की। सोलर नेट मीटरिंग रेगुलेशंस पर मज़ीद मुशावरत का फैसला। मुल्क में गहरी तक़सीम इत्तफ़ाक़ राय पैदा करने में बड़ी रुकावट है। कौमी मफादात को पार्टी मामलात पर तरजीह देनी चाहिए। मुल्क में नफरत की सियासत अपनी इंतहा को पहुंच चुकी है। आम आदमी गुर्बत और बेरोजगारी से निमर्द आज़मा है। पीपल्स पार्टी हुकूमत और अपोजिशन दोनों के साथ तामीरी रवाबत रखने की पोजीशन में है। बिलावल भुट्टो की पीपल्स पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात, आइंदा इंतखाबात, पार्टी की तंजीम साजी समेत अहम उमूर पर गुफ्तगू। और अमेरिकी सदर का इंपोर्टेड गाड़ियों पर 25% टैक्स लगाने का ऐलान। ट्रंप ने अमेरिकी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। कहा, अमेरिका में बनने वाली गाड़ियों पर कोई टैक्स नहीं हो सकता है। चीन पर टैक्स में थोड़ी कमी कर दूं। यमन हमला मंसूबा लीक होने की खबरें बेबुनियाद और मीडिया ट्रायल है। सेनेट
کمیٹی توانائی میں سینیٹر شبلی فراز اور وزیر توانائی اویس لغاری میں بحث۔ آپ کے اعداد و شمار درست نہیں، آپ 10 روپے کی بجلی خرید کر 50 روپے میں کیوں بیچ رہے ہیں؟ کیا یہ 40 روپے کوئی جگہ ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے؟ یہ آپ ہی کی لگائی ہوئی آگ ہے۔ پہلے آپ نے کہا سولر لگوائیں، اب کہہ رہے ہیں اربوں روپے کا بوجھ پڑ گیا۔ آپ لوگوں کی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں۔ کون لگائے گا سولر؟ وزیر اعظم نے کہا 8 روپے بجلی سستی کر رہے ہیں۔ سینیٹر شبلی فراز کا مکالمہ، میں نے اور نہ وزیر اعظم نے بجلی 8 روپے کم کرنے کی بات کی، آپ برعکس حقائق بات کر رہے ہیں۔ وزیر توانائی اویس لغاری کا جواب۔ قوم آج اس بات کا انتظار کر رہی ہے کہ وزیر اعظم پاکستان نے 8 روپے یونٹ جو ہے کمٹ کیا ہے قوم کے ساتھ کہ وہ تمام کنزیومرز کے لیے خوشخبری آئے گی، تو ساری قوم اس کی طرف دیکھ رہی ہے، بجائے اس کے کہ آپ ٹیکس لگا کے یہ پیسے پورے کریں، ریونیو پورا کریں، آپ خرچہ کم کر کے جو ہے پورا کر سکتے ہیں۔ اور خرچے کا سب سے بڑا جو ہے بل وہ سود کا بل ہے۔ ٹیکس بڑھانے کی بجائے حکومت اخراجات کم کرے۔ وزیر اعظم نے 23 مارچ کو بجلی سستی کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ وزیر اعظم نے بجلی 8 روپے فی یونٹ کم کرنے کا کہا تھا۔ حکومت 10 روپے فی یونٹ بجلی کی قیمت آرام سے کم کر سکتی ہے۔ پاکستان میں بجلی کی قیمت اور شرح سود خطے میں سب سے زیادہ ہے۔ پورے ریجن میں شرح سود 6، پاکستان میں 12% ہے۔ 12% سود پر ہم ترقی کر سکتے ہیں، نہ معیشت بہتر کر سکتے ہیں۔ شرح سود کو مزید کم کر کے 9% پر لانا ہوگا۔ گزشتہ 10 سال میں ہماری برآمدات صرف 2.5% بڑھی۔ ملکی اکانومی قرضے لے کر نہیں چل سکتی۔ سابق وفاقی وزیر گوہر اعجاز کے پروگرام دنیا محل بخاری کے ساتھ میں گفتگو۔ بجلی کی قیمتوں میں کمی کا کوئی ٹائم فریم نہیں دے سکتے۔ وزیر اعظم جلد بجلی کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کریں گے۔ حکومت سولر انرجی کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے، مشیر وزیر خزانہ خرم شہزاد۔ دہشت گردوں اور انتہا پسندوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی، سماج دشمن عناصر کے قلقمہ کے لیے 15 رکنی کمیٹی قائم۔ پاکستان کو ہارڈ اسٹیٹ میں بدلنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کمیٹی کے سربراہ مقرر۔ چاروں صوبوں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے ہوم سیکرٹریز شامل۔ تمام حساس اداروں کے نمائندگان، CTD حکام بھی کمیٹی کا حصہ۔ کمیٹی افغان باشندوں کی وطن واپسی کے عمل کی نگرانی کرے گی۔ کمیٹی غیر قانونی پیٹرول اور اسمگلنگ کے خلاف کارروائیوں کا جائزہ لے گی۔ سعودی عرب میں بھیک مانگنے کے رجحان کا سدباب بھی کمیٹی کی ذمہ داری۔ صوبائی سطح پر FBR کی ڈیجیٹلائزیشن کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ ملک میں گہری تقسیم اتفاق رائے پیدا کرنے میں بڑی رکاوٹ ہے۔ قومی مفادات کو پارٹی معاملات پر ترجیح دی جانی چاہیے۔ ملک میں نفرت کی سیاست اپنی انتہا کو پہنچ چکی ہے۔ عام آدمی غربت اور بے روزگاری سے نبرد آزما ہے۔ پیپلز پارٹی حکومت اور اپوزیشن دونوں کے ساتھ تعمیری روابط رکھنے کی پوزیشن میں ہے۔ بلاول بھٹو کی پیپلز پارٹی رہنماؤں سے ملاقات میں گفتگو۔ آئندہ انتخابات، پارٹی کی تنظیم سازی سمیت اہم امور پر گفتگو۔ ٹرمپ انتظامیہ کا ایک اور متنازع اقدام۔ امریکہ نے پاکستان، چین، متحدہ عرب امارات سمیت 8 ملکوں کی 70 کمپنیوں پر برآمدی پابندیاں عائد کر دیں۔ امریکی پابندیوں کی زد میں آنے والی کمپنیوں میں پاکستان کی 19، چین کی 42، UAE کی 4 کمپنیاں شامل۔ ایران، فرانس، افریقہ، سینیگال اور برطانیہ کی کمپنی بھی امریکی پابندیوں کی فہرست میں شامل۔ چین کا کمپنیوں کو پابندیوں کی فہرست میں شامل کرنے پر امریکہ کو منہ توڑ جواب۔ کمپنیوں کو برآمدی پابندیوں کی لسٹ میں شامل کرنے کی مذمت۔ امریکی اقدام کو سختی سے جواب دینے کا اعلان۔ امریکہ اپنی حاکمانہ سوچ سے دوسرے ممالک کو نشانہ بنانا بند کرے۔